बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। जेहलम से 3 घंटे की मुसाफत पर एक छोटा सा गांव टीला जोगिया वाक़या है। यामी पाकिस्तान से कबल इस टीले पर गुरुनाथ के जोगियों की अक्सरियत आबाद थी, इसलिए टीले का नाम टीला जोगिया पड़ गया। रांझे ने खीर के फिराक में यहाँ काफी अरसा गुजारा। टीला जोगिया से 15 मिनट की दूरी पर चक 35 वाक़ है। आबादी बामुश्किल 15 घरों पर मुश्तमिल है और इन 15 घरों की तवज्जो का मरकज कयूम जोगी का होटल था। सरे शाम होटल के सामने खुली जमीन पर पानी का छिड़काव करने के बाद बेंचों को तरतीब दिया जाता था। इन बेंचों के सामने लकड़ी की मेज पर ब्लैक एंड व्हाइट टीवी रख दिया जाता। 8 बजे टीवी पर ड्रामा लगता, जिसे देखने के लिए दूर दराज के गांव से लोग जोगी होटल का रुख करते। ये उन दिनों की बात है जब टीवी की नशरियात शाज़ो नादर देखने को मिलती थी। कयूम का करीबी रिश्तेदार शहर में मुलाजमत करता था। उसे जब बैरून मुल्क जाने का मौका मिला तो उसने टीवी क्यूम को दिया। टीवी खराब था, इसका एंटीना भी टूटा हुआ था, ताहम क्यूम ने मामूली खर्च के बाद इसे ठीक करवाया। यूं चंद दिनों की मुशक्कत और मुख्तसर रकम खर्च करने के बाद उसके मिनी सीमा घर ने इर्द गिर्द के इलाकों में धूम मचा के रख दी। गांव वाले सरे शाम अपने कामों से फरागत के बाद जोगी होटल का रुख करते और रात गए तक टीवी की खुशरुबा नशरियातें महफूज होते रहते। टीवी की खुशरुबा नशरियात से महफूज होते होते चाय का बेदरेग इस्तेमाल होता। ये बताने की जरूरत नहीं कि ये चाय जोगी होटल से उन्हें दस्तयाब होती थी। ताहम गांव वालों की अक्सरियत मामूली किसानों और खेतों में काम करने वाले मामूली मजदूरों पर मुश्तमिल थी, इसलिए उधार का खाना भी कमो पेश चलता रहता। लेकिन गांव वाले देर सवेर रकम की अदायगी कर दिया करते। टीवी की नशरियात चूंकि 5 बजे के बाद शुरू हुआ करती, इसलिए गांव के किसान भी 5 बजे के बाद होटल का रुख करते। दिन के वक्त काम अमूमन कम होता था। इसे दिन के वक्त काम बढ़ाने के लिए छोटे प्रोजेक्टर की जरूरत थी, लेकिन उसकी खरीदारी के लिए तगड़ी रकम की जरूरत थी। वो रकम पसे अंदाज कर रहा था। इसके अलावा गांव की औरतें और लड़कियां मुनासिब जगह न होने की वजह से होटल की तरफ आने से गुरेज करती। वो उनके लिए अलहदा जगह की तकमील के लिए भी पैसा जोड़ रहा था। उन्हीं दिनों टीला जोगिया से एक कमसिन लड़के ने जोगी होटल आना शुरू किया। वो अपने चेहरे को स्याह कपड़े में छुपाए पिछले बेंचों पर अलग थलग बैठने की कोशिश करता। हरचंद के उसमें कोई खास बात दिखाई नहीं देती थी, ताहम न जाने क्यों क्यूम को उसकी हरकत मशकूक मालूम पड़ती। गांव वालों में अक्सरियत की कोशिश ये होती कि वो अगली नशिस्त पर कब्जा करने की कोशिश करे, लेकिन लड़का पिछले बेंचों को इंतहा करता था। इसके अलावा अगस्त के हबस आलू दिन होने के बावजूद भी वो चेहरे को स्याह कपड़े में पोशीदा रखता था। कयूम चक 35 के अलावा इर्द गिर्द गाँव के तमाम रहायशों से वाकफियत रखता था, लेकिन लड़के की शख्सियत से वो बिल्कुल नावाकिफ था। टीवी ड्रामा शुरू होने के बाद वो लड़का निहायत ही इंहनाक के साथ माहौल से लाताल्लुक होकर बैठ जाता। क्यूब चाय बनाते हुए उसके सरापे का जायजा लेता रहता। एक दिन ड्रामा शुरू होने के बाद उसने तजस्सुस से मजबूर होकर लड़के के बेंच का रुख किया और उसे मुखातिब होते हुए पूछा, चाय भिजवाऊं? मैंने अभी भी तैयार की है। लड़के ने जवाब देने के बजाय इनकार में सर हिलाया। कयूम ने दोबारा पूछा, इर्द गिर्द के तमाम गांव वालों को मैं जानता हूँ, लेकिन तुम्हारे मुतालिक कुछ मालूम नहीं, लगता है कहीं दूर से आते हो। लड़के ने गूंगा करते हुए हाथ को नचाया और उसे बताने की कोशिश की कि वो गूंगा है। कयूम को निहायत अफसोस हुआ, ताहम ये अफसोस उस वक्त खत्म हो गया जब उसने लड़के की गैर मामूली लंबी और मखरूती उंगली में सुर्ख रंग की नफीस अंगूठी की मुख्तसर झलक देखी। अंगूठी काबिले हसीन और काफी महंगी दिखाई देती थी। उसकी खूबसूरती और कीमत से बाला नजर उसे हैरत इस बात पर महसूस हो रही थी कि वो जनाना अंगूठी थी, और उसकी महरूती उंगलियां इस बात का इजहार कर रही थी कि वो लड़का नहीं बल्कि कमसिन लड़की थी। ड्रामे का वक्फा खत्म होने वाला था। एक किसान ने उसे चाय लाने के लिए कहा और वो वापस लड़कियों पर दहकते हुए चाय के देगचे की तरफ चला आया। ताहम उसका दिमाग अब भी महरूती उंगली में पहनी हुई अंगूठी में उलझा हुआ था। कोई भी लड़का जनाना अंगूठी पहनने की कोशिश नहीं कर सकता था। वो यकीनन लड़की थी और अपनी शख्सियत को छुपाने के लिए गूंगा बनने का ढोंग रचा रही थी। आवाज बदलना हर किसी के बस की बात नहीं थी। ये तदबीर काबिले तारीफ थी। 9 बजे ड्रामा खत्म हुआ और कई लोगों के दरमियान वो पुरअसरार लड़की भी उठकर निगाहों के सामने से ओझल हो गई।
दूसरी रात भी लड़की ने जोगी होटल का रुख किया। हस्बे मामूल वो सबसे पिछले बेंच पर अकेली बैठ गई और निगाहें टीवी पर मरकूज कर दी। चाय का दौर चलने लगा। गांव के थके हुए किसान अपनी थकन को दूर करने के लिए चाय का बेदरेग इस्तेमाल कर रहे थे। ड्रामा शुरू होने में अभी चंद मिनट बाकी थे। क्यूम ने उठकर भाड़ा वसूल करना शुरू किया। फी बंदा 5 रुपया, चाय के पैसे अलग। कुछ ने रकम की अदायगी की, कुछ ने उधार किया। कचूम उधार वाली कॉपी हाथों में थामे हुए था। वो उधार वाले का नाम बमा रकम रखने के बाद आगे बढ़ जाता। आखिरी रो तक पहुंचते पहुंचते उसके पास काफी रकम जमा हो गई। आज किसानों की तादाद मामूल से कुछ ज्यादा थी। पुरअसरार लड़की से किराया वसूल करने के फौरन बाद ड्रामे का आगाज हो गया और किसान खामोशी के साथ ड्रामा देखने लगे। क्यूम की निगाहें लड़की के चेहरे पर मरकूज थी। वो काली चादर के नीचे शलवार कमीज पहने हुए थी। वक्त चूंटी की रफ्तार से गुजरने लगा। जोगी होटल के सामने से ट्रेन की डबल पटरी गुजरती थी। 8:30 बजे के करीब सुपर एक्सप्रेस क्रॉस की नियत से जोगी होटल के बिल्कुल सामने रुकी। मुसाफिरों का हजूम होटल पर टूट पड़ा। क्यूम से काम संभालने नहीं सम रहा था। कुछ ही देर में चाय और बिस्किट खत्म हो गए। वो हिफ्स मातुकद्दम के तौर पर पत्ती चीनी और दूध का जहीरा होटल में रखता था, लेकिन उस रात हिराफे मामूल नहीं था। मजबूरन उसे गाहकों को नजरअंदाज करना पड़ा। सुपर एक्सप्रेस का गार्ड सब कुछ देख रहा था। उसने आगे बढ़कर क्यूम से पूछा कि तुम्हारे पास टीवी का लाइसेंस है? क्यूम ने परेशान लहजे में जवाब दिया, जनाब मेरा टीवी सालहुर्दा है। महीने में 2 दफा तो मुझे इसकी मरम्मत पर खर्चा करना पड़ता है। आमदन इतनी नहीं होती कि मैं लाइसेंस बना सकूं। गार्ड तंजिया लहजे में बोला, तो तुम्हारे ख्याल में सालहुर्दा टीवी पर लाइसेंस लागू नहीं होता? ठीक है, तुम्हारा होटल रेलवे की जमीन पर वाक़ई है। इसका इजाजतनामा दिखाओ। कयूम बगले झांकने लगा। गार्ड मुस्कुराते हुए बोला, यानी सब कुछ गैर कानूनी है। तुम्हें मालूम है मिनी सिनेमा घर में नाबालिग बच्चों का दाखिला ममनू होता है। मुझे यहाँ काफी तादाद बच्चों की दिखाई दे रही है। मैं हुकाम बाला कोर्ट को रिपोर्ट देता हूँ। तुम्हें जेल तो जाएगी, जुर्माना अलग भरना पड़ेगा। कयूम ने रो देने वाले लहजे में इल्तिजा की, जनाब मुझ पर रहम कीजिए, मैं कल ही टीवी को शहर ले जाकर बेच दूंगा। रही होटल की बात, तो इसके लिए मैंने रेलवे हुकाम को दरखास्त दी हुई है, जल्द ही मंजूर हो जाएगी। गार्ड ने पूछा, टीवी से कितना कमा लेते हो? झूठ नहीं बोलना, वरना अभी और इसी वक्त गिरफ्तार करके रेलवे थाने में बंद करवाऊंगा। क्यूब ने चंद लम्हे सोचते रहने के बाद जवाब दिया, 1000 रुपया महीना, इससे ज्यादा मुनाफा नहीं होता। गार्ड मुस्कुराते हुए बोला, अगर महीने के 800 रुपए मेरे पत्ते पर इरसाल करो तो तुम्हारी तमाम झंझट से जान छुट सकती है। तुम्हारे लिए 200 रुपया महीना और होटल का मुनाफे काफी है। बसूरत दीगर जेल और जुर्माना तो होगा। इसके अलावा भी तुम्हें रेलवे की जमीन को खाली करते हुए होटल को बंद करना होगा। तुम्हारे पास 1 हफ्ते का वक्त है, सोच समझ कर जवाब देना। मैं जल्दी तुमसे दोबारा राब्ता करूंगा। और हाँ, शनाख्ती कार्ड के बगैर किसी ग्राहक को टीवी देखने की इजाजत ना देना, वरना इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। गार्ड उसे हक्का बक्का छोड़कर ट्रेन की तरफ चला गया और कयूम सोचने लगा, 800 रुपए महीना देने के बाद उसके पास निहायत थोड़ी रकम बच जाएगी। प्रोजेक्टर का हाफ अधूरा रह जाएगा और औरतों के लिए जगह के इंतजाम को भी पसे पर्दा रखना होगा। लेकिन मजबूरी थी, उसे ये सब कुछ करना ही था। ये भी हो सकता था कि गार्ड की नीयत सिर्फ डराने धमकाने की हद तक महदूद हो और वो शहर जाने के बाद वाक़े को भूल दे। ताहम शनाख्ती कार्ड वाली बात पर अमर दरामद होना जरूरी था। रात को 12 बजे के करीब उसने होटल को बंद किया और घर आया। गुज़िश्ता साल उसकी बीवी बीमार होने के बाद मर गई थी, इसलिए घर का तमाम काम काज उसे खुद ही करना पड़ता था। उसने दोपहर की बनी हुई दाल गरम की और रोटी खाने के बाद सोने के लिए लेट गया। दूसरी रात उसने गार्ड की हिदायत पर अमल करना शुरू किया। वो बेंचों की तरफ जाने वाले हर किसान से शनाख्ती कार्ड तलब करता। किसान पहले तो हैरत भरी निगाहों से उसकी तरफ देखते, फिर तलह लहजे में वजह दरियाफ्त करते। क्यूम उन्हें गार्ड की हिदायत से मुतले करता। गांव वालों के पास शनाख्ती कार्ड शाजो नादर ही होता था। जिसके पास होता वो दिखा देता और जिसके पास नहीं होता वो बुरा भला कहने के बाद वापिस चला जाता। 7:45 बजे के करीब बेंच पर सिर्फ 10 ऐसे अफराद बैठे थे, जिनमें से 2 सिर्फ चाय पीने वाले और टाइम पास के लिए आए थे। 8 बजने में 5 मिनट कबल पुरअसरार लड़की ने जोगी होटल का रुख किया। क्यूम के चेहरे पर परेशानी के तासुरात पैदा हुए, ताहम उसने हिम्मत से काम लेते हुए आगे बढ़कर उससे शनाख्ती कार्ड तलब किया। लड़की ने ना समझने वाले अंदाज में होंकू की तरह उसकी तरफ देखा। क्यूम ने उसे बताया, गवर्नमेंट ने शनाख्ती कार्ड के बगैर टीवी देखने पर पाबंदी आयद कर दी है। अगर तुम्हारे पास शनाख्ती कार्ड है तब तो सब कुछ ठीक है, बसूरते दीगर मैं मुआफी चाहता हूँ, इसके बगैर टीवी देखना अब मुमकिन नहीं है। लड़की ने हुआ करते हुए उसे कुछ समझाने की कोशिश की। उसके इशारे क्यूम की समझ से बालातर थे।
اس لیے اس نے ہاتھ اٹھاتے ہوئے اسے خاموش رہنے کے لیے کہا، پھر غصے سے بولا، گائیڈ کی ہدایت پر عمل کرنا میرے فرائض میں شامل ہے۔ یہ زمین ریلوے کی ملکیت ہے اور میرے پاس ہوٹل چلانے کا اجازت نامہ نہیں، اس لیے میں مجبور ہوں شناختی کارڈ کے بغیر تمہیں اندر آنے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ لڑکی نے اپنی محروتی انگلیوں سے انگوٹھی نکالی، اس کے ہاتھ میں تھمائی، پھر ملتجانہ نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے دوبارہ گونگا شروع کر دی۔ قیوم نے انگوٹھی کا معائنہ کیا، وہ خالص سونے کی بنی ہوئی اور بھاری مالیت کی دکھائی دیتی تھی۔ وہ اسے بیچ کر ہوٹل کے لیے زمین خرید سکتا تھا۔ اگر زمین اپنی ہو تو ریلوے کا کوئی افسر اس پر زور زبردستی نہیں کر سکتا تھا، لیکن یہ بھی ہو سکتا تھا کہ لڑکی نے انگوٹھی اسے گروی رکھنے کی نیت سے دی ہو۔ اس نے لڑکی کی طرف دیکھتے ہوئے سوالیہ لہجے میں پوچھا، کیا یہ سونے کی انگوٹھی ہے؟ لڑکی نے اقرار میں سر ہلایا۔ اس کی قیمت ہزاروں میں ہے۔ اگر تم یہ مجھے دے رہی ہو تب میں تمہیں بخوشی ٹی وی دیکھنے کی اجازت دے سکتا ہوں، لیکن اسے واپس مانگنے کی بھول نہیں کرنا۔ لڑکی نے اچانک ہی اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں تھاما۔ اس کے نرم و گداز ہاتھوں کے لمس کو محسوس کر کے قیوم کو اپنے جسم میں کرنٹ دوڑنے کی کیفیت محسوس ہونے لگی۔ اس کی آنکھیں حلقوں سے باہر آئی اور سانس لینے میں دقت ہونے لگی۔ اس کیفیت کو لڑکی کی کرہت اور مردانہ آواز نے ثبوتاز کر کے رکھ دیا۔ وہ حیرت انگیز طور پر یکلخ بولنے لگی، تم انگوٹھی کو بیچ کر جو بھی کرتے ہو مجھے اس سے سروکار نہیں، میں صرف ٹی وی دیکھنا چاہتا ہوں اور اس کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں۔ قیوم کی زبان گنگ ہو کر رہ گئی، سوچے سمجھنے کی حس بھی مفقود ہو گئی۔ لڑکی دوبارہ بولی، میں بولنا نہیں چاہتی تھی لیکن مجھے بحالت مجبوری بولنا پڑا، میں تمہارے متعلق اپنے شوہر سے بات کروں گی۔ اس نے مذکر سے یکلحت مونس کا سہارا لیا، پھر چہرے سے نقاب کو الٹ دیا۔ قیوم تقریباً بے ہوش ہوتے ہوتے بچا۔ حسن و خوبصورتی کا لاجواب مجموعہ اس کے سامنے کھڑا تھا، آنکھیں گلافی، چہرہ نورانی، ہونٹ یاقوتی اور سر قد، لیکن اس سب صفات پر پانی پھیرتی اس کی مردانہ آواز قیوم مبہوت ہو کر رہ گیا۔ لڑکی چادر دوبارہ لپیٹتے ہوئے بولی، میرے شوہر کی ریلوے حکام میں کافی جان پہچان ہے، وہ تمہیں ہوٹل کے لیے بآسانی زمین لے دے گا، لیکن اسے یہ نہیں معلوم ہونا چاہیے کہ میں ٹی وی دیکھنے کے لیے یہاں آتی ہوں۔ قیوم نے اقرار میں سر ہلاتے ہوئے اسے بینچ پر بیٹھنے کی اجازت دے دی۔ 2 دن گزر گئے۔ دوسرے دن رات کو ہوٹل پر ریلوے پولیس کا چھاپا پڑا۔ انہوں نے نہ صرف قیوم کو گرفتار کیا بلکہ شناختی کارڈ کی مؤثر چیکنگ کے دوران لڑکی کو بھی دھر لیا۔ قیوم نے پہلے پہل پولیس والوں کی منت سماجت کی، جب بات بنتی دکھائی نہ دی تو پھر جیب میں سے سونے کی انگوٹھی نکال کر ان کے ہاتھوں میں رکھ دی۔ پولیس والوں کی آنکھیں حیرت کے مارے پھٹنے لگی۔ ان میں سے ایک بولا، اوئے تیرے پاس اتنی مہنگی انگوٹھی کہاں سے آئی؟ یہ تو ہزاروں کی مالکیت کی دکھائی دیتی ہے۔ قیوم فخریہ لہجے میں بولا، یہ میرے دادا کی انگوٹھی ہے، وہ بہت بڑا جاگیردار تھا، آپ اسے رکھ لیں اور ہم دونوں کو چھوڑ دیں۔ پولیس والے نے اسے گردن کے پاس سے تھاما اور پولیس وین کی طرف دھکیلتے ہوئے بولا، تیرے دادا کی جاگیر کے متعلق میں بخوبی جانتا ہوں، ان کے ہونے کے باوجود بھی تیرے ہوٹل کی کمائی میرے خیال میں جاگیر کے منافع سے بہت زیادہ ہے، اسی لیے تو جاگیر کے معاملات سنبھالنے کے بجائے ہوٹل میں خجل خوار ہوتا پھر رہا ہے۔ پھر ان دونوں کو وین میں بٹھایا گیا اور وین شہر کی طرف روانہ ہو گئی۔ گاڑی کے اندر قیوم اور پر اسرار لڑکی کے علاوہ 2 پولیس کے سپاہی ہاتھوں میں رائفل تھامے بیٹھے تھے۔ قیوم کے چہرے پر پریشانی کے تاثرات تھے، معاملہ اس کی سوچ سے بالا تر تھا۔ وہ گارڈ سے معاہدہ کرنے کے باوجود بھی اپنی گرفتاری کی وجہ کو سمجھنے نہیں پا رہا تھا۔ 15 منٹ کی ڈرائیونگ کے بعد وین سڑک کے کنارے رکی اور اگلی سیٹ سے دونوں پولیس اہلکار اتر کر پیچھے چلے آئے۔ انہوں نے پچھلا دروازہ کھولا اور قیوم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، خاموشی کے ساتھ شہر سے مخالف طرف بھاگ جاؤ، سونے کی انگوٹھی ہمارے پاس رہے گی، اس انگوٹھی کے عوض ہم تھانے دار کو بیان دیں گے کہ تم دونوں گرفتاری سے قبل فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ دوسرا پولیس اہلکار بولا، پولیس تم دونوں کو شہر میں تلاش کرے گی، اس لیے کوشش کرنا چھوٹے قصبوں یا پھر دیہاتوں کی طرف سفر کرنا۔ یہاں سے قریبی ریلوے اسٹیشن آدھے میل کی مسافت پر ہے، تم دونوں کو وہاں سے ٹرین مل جائے گی، جتنی دور بھاگ سکتے ہو بھاگنے کی کوشش کرو، صبح تم دونوں کی گرفتاری کا حکم جاری کر دیا جائے گا۔ وہ چاروں وین میں بیٹھ کر شہر کی طرف روانہ ہو گئی۔ قیوم اور پر اسرار لڑکی انہیں ہکا بکا دور جاتے ہوئے تکنے لگی۔ پھر قیوم نے طویل سانس لیتے ہوئے اطراف کا جائزہ لیا۔ رات چاندنی تھی، سڑک کے دونوں اطراف سرسبز کھیتوں کا سلسلہ دور تک چلا گیا تھا۔ کھیتوں کے درمیان میں ٹرین کی پٹری واقع تھی اور دور چند روشنیاں چمکتی دکھائی دے رہی تھی۔ وہ شانتی نگر کا ریلوے اسٹیشن تھا۔ رات کے 8:45 بجنے والے تھے۔ دور دور تک ہو کا عالم طاری تھا۔ ریل کی پٹری کے ساتھ بہتے ہوئے جوہر میں سے مینڈکو کے ٹرانے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ قیوم نے لڑکی کو اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا اور ریلوے اسٹیشن کی طرف چلنے لگا، لیکن لڑکی جہاں کھڑی تھی وہیں کھڑی رہی۔ چند قدم آگے جانے کے بعد اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا، لڑکی پریشان نگاہوں سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ قیوم اس سے مخاطب ہوتے ہوئے بولا،
ہم واپس چک 35 نہیں جا سکتے. صبح پولیس والے ہماری تلاش شروع کر دیں گے. اگر دوبارہ گرفتاری سے بچنا چاہتی ہے تو تجھے میرے ساتھ فرار ہونا ہی پڑے گا. لڑکی مردانہ آواز میں بولی. میں واپس حویلی جانا چاہتی ہوں. میرا شہر ٹیلا جوگیا کا جگیردار ہے. وہ پولیس والوں کو خود ہی سمجھا بجھا لے گا. قیوم جھنجھلائے ہوئے لہجے میں بولا. تو اسے کیا بتائے گی کہ تو رات کو اندھیرا ہو جانے کے بعد ٹی وی دیکھنے کے لیے چک 35 جاتی تھی اور تجھے شناختی کارڈ پاس نہ ہونے کی وجہ سے گرفتار کیا گیا. بعد میں مکمکا کرنے کے بعد شانتی نگر اسٹیشن کے قریب چھوڑ دیا گیا. کیا تیرا شوہر اس سچائی کو قبول کرنے کے بعد تیرا ساتھ دے گا؟ لڑکی نے پریشان نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا. قیوم دوبارہ بولا. تیری بہتری اس میں ہے کہ تو چند دنوں کے لیے حویلی سے دور چلی جا. حالات بہتر ہونے کے بعد میں تجھے واپس ٹیلا جوگیا چھوڑ کر آؤں گا. لڑکی نے ہچکچاتے ہوئے قدم آگے بڑھائے اور قیوم کے پیچھے چلنے لگی. شانتی نگر ریلوے اسٹیشن کی مختصر عمارت بکنگ کلرک اور اسٹیشن ماسٹر کے کمروں پر مشتمل تھی. ان دونوں نے ٹکٹ خریدا اور پلیٹ فارم پر رکھے ہوئے بینچ پر آ کر بیٹھ گئے. چند لمحے خاموش رہنے کے بعد قیوم نے پوچھا. تیرا نام کیا ہے؟ سندری. اس نے مختصر جواب دیا. ہندو ہے؟ اس نے اس بات میں سر ہلایا. اور شوہر کا نام کیا ہے؟ جان باز. وہ بھی ہندو ہے؟ لڑکی نے دوبارہ انکار میں سر ہلایا. دیکھو سندری، مجھے نہیں معلوم آگے حالات کیا رخ اختیار کرنے والے ہیں. تجھے میں اپنے ساتھ رکھنا مجھے اچھا نہیں لگ رہا. اگر تیرے ماں باپ بہن بھائیوں میں سے کوئی قریبی گاؤں میں رہتا ہے تو تجھے ان کے پاس چھوڑ کر آ سکتا ہوں. سندری نے بتایا. شوہر کے علاوہ میرا کوئی نہیں. یوں سمجھو کہ اب شوہر کا رشتہ بھی نہ ہونے کے برابر رہ گیا ہے. اگر واپس حویلی کی طرف گئی تو وہ مجھے گولیوں سے بون دے گا. گاڑی کے وصل کی آواز سنائی دی. قیوم نے سندری کا ہاتھ تھاما. اسے دوبارہ جسم میں کرنٹ کی کیفیت دوڑتی محسوس ہوئی. سندری نے اعتراض نہیں کیا. ٹرین پلیٹ فارم پر آ کر رک گئی. ڈبے خالی پڑے تھے. وہ دونوں اپنی سیٹ پر آ کر بیٹھ گئے. رات کا کھانا وہ کھا چکے تھے. تھوڑی دیر کے بعد گاڑی نے پلیٹ فارم کو چھوڑا. قیوم نے کھڑکی کو بند کیا اور ڈبے کے اندر نگاہ دوڑائی. اکا دکا مسافر جن میں مردوں کی تعداد اکثریت تھی دوسرے ڈبوں میں بیٹھے دکھائی دیے. ان کا ڈبہ خالی پڑا تھا. اس نے کاندھے پہ رکھے ہوئے کپڑے کو اتارا اور سامنے والی سیٹ کو صاف کرنے کے بعد سندری کو اس پر لیٹنے کے لیے کہا. وہ خاموشی کے ساتھ لیٹ گئی. قیوم کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی، اس لیے کھڑکی کے پاس بیٹھنے کے بعد اگلا لائحہ عمل کے متعلق سوچنے لگا. اس کے پاس رقم محدود. اگر کھینچ تان کر کے گزارا کرنے کی کوشش کرتا تو ہفتہ نکال لیتا. رہائش کا مسئلہ علیحدہ تھا. پولیس والوں کے کہنے کے مطابق اس نے ٹکٹ دور دراز کے علاقے کا لیا تھا، لیکن وہاں اس کی جان پہچان نہیں. گاڑی سے اترنے کے بعد رہائش کا ہونا نہایت ضروری تھا. وہ رقم خرچ کر کے کمرہ کرائے پر لے سکتا تھا. تاہم ایسی صورت میں پھر کھانے پینے کے لیے رقم بہت کم بچ جاتی. اگر اس کے پاس سندری کی انگوٹھی ہوتی تب اسے کسی بات کا غم نہیں ہوتا، لیکن انگوٹھی کو اپنے پاس رکھنے کے بعد پولیس والوں سے چھٹکارا ممکن نہیں تھا. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سندری کے پاس اس طرح کی اور بھی انگوٹھی موجود. اس نے سامنے لیٹی ہوئی سندری کے ہاتھوں کا جائزہ لیا. وہ خالی تھے. تاہم دودیا رنگت والی سراہی دار گردن میں پتلی زنجیر صاف دکھائی دی. ہر چند کے سونے سے بنی ہوئی دکھائی دے رہی تھی، لیکن اس پر سونے کا پانی چڑھے ہونے کے بعد کچھ پتا نہیں. گاڑی کسی چھوٹے سے اسٹیشن پر پہنچ کر رک گئی. عمارت اندھیرے میں ٹوٹی. اس نے بیزاری کے ساتھ کاندھے پہ رکھے ہوئے کپڑے سے چہرے کو ڈھانپا اور سونے کی نیت سے لیٹ گیا. کسی بھی مسئلے کا حل تلاش کرنے کا بہترین عمل اس کی نظر میں سب کچھ فراموش کر کے سو جانا تھا. کچھ دیر کے بعد ڈبہ اس کے ہراٹوں کی آواز سے گونجنے لگا. اس کی آنکھ صبح 8 بجے کے قریب. ٹرین مختصر دیہاتی اسٹیشن پر رکی. سندری سیٹ سے غائب تھی. وہ ہڑبڑا کر سیٹ سے نیچے اترا اور اسے ڈبے میں تلاش کرنے لگا، لیکن وہ اس ڈبے میں نہیں. ڈبے کا دروازہ چوپٹ کھلا تھا. نیچے پلیٹ فارم موجود نہیں تھا، اس لیے اسے چھلانگ لگا کر نیچے اترنا پڑا. ٹرین کو کراس کرنے کی نیت سے اسٹیشن پر روکا گیا. اسٹیشن سے آگے سرسبز لامتناہی کھیتوں کا سلسلہ پھیلا ہوا تھا. ان کھیتوں کے درمیان پکی سڑک پر چند گاڑیاں اناج کی بوریوں سے لدی منڈی کی طرف جا رہی تھی. اوپر کھیتوں کے سلسلے کے درمیان سیاہ چادر اور سرخ شلوار قمیض پہنے ہوئے سندری بت بنی کھڑی تھی. اسی دوران گونجدار آواز کے ساتھ کراس ہوا اور دوسری ٹرین پلیٹ فارم پر کھڑی ہوئی. ٹرین کے پیچھے سے تیز رفتاری کے ساتھ گزرنے لگی. قیوم نے کھیتوں کے درمیان کھڑی ہوئی سندری کی طرف دوڑ لگائی. اس کے چہرے کا رخ مخالف سمت تھا اور وہ کھیتوں سے ہٹ کر دور بنے ہوئے چند کچے گھروں کی طرف دیکھ رہی تھی. قیوم کو اپنے پیچھے گاڑی کی وصل کی آواز سنائی دی. اس نے چلا کر سندری کو اپنی طرف توجہ کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ نہایت امتناع کے ساتھ گڑوں کی طرف تک رہی تھی، اس لیے اس نے یکسر توجہ نہیں دی. اس کے قریب پہنچنے کے بعد قیوم نے اسے کاندھے کے پاس سے تھامتے ہوئے غصے سے کہا. گاڑی روانہ ہونے والی ہے، جلدی واپس چلو. سندری نے ہڑبڑا کر اس کی طرف دیکھا، پھر مندانہ آواز میں بولی. وہ سامنے جانماز کا گھر ہے، ہم وہاں پولیس والوں کی نگاہوں سے چھپ کر رہ سکتے ہیں.
कयूम ने बेचैन निगाहों से दूर खड़ी हुई ट्रेन की तरफ देखा। वो बराबर वाली रवानगी की विसल दे रही थी। उसने परेशान लहजे में पूछा, क्या घर खाली है और क्या तुम्हारा शोहर तुम्हें तलाश करता हुआ घर तक नहीं आएगा? सुंदरी ने उसे बताया ये घर उसकी अय्याशों के लिए पोशीदा अड्डे की हैसियत रखता था, लेकिन चंद अरसा कबल उसे ऐसी खतरनाक बीमारी लाहक हुई कि उसे अय्याशों को तर्क करना पड़ा। अब ये घर काफी अरसे से खाली पड़ा है और इसके मुतालिक इसके खास अफराद के अलावा किसी को मालूम नहीं। ट्रेन ने बाइज़्ज़ती प्लेटफार्म को छोड़ा और आगे रवाना हो गई। अब इसके अलावा और कोई चाराकार बाकी नहीं बचा था कि वो सुंदरी की बात को मान लेता। सुंदरी ने उसके हाथ को अपने हाथ में थामा। करंट की कैफियत ने सर उभारा और वो कच्चे धागे में बंधा उसके पीछे चलता हुआ आगे बढ़ने लगा। मकानों का वो सिलसिला अगट्टा नहीं था, बल्कि एक दूसरे से हटकर वाक़ था। तादाद कमोबेश 20 के करीब थी। उनसे भी कुछ हटकर दरख्तों के सरसब्ज झुंड के दरमियान सुंदरी के शोहर का घर था। उसकी चार दीवारी पक्की ईंटों पर मुश्तमिल। दरवाजे पर ताला लगा था। सुबह के 8:30 बजने वाले थे। कच्चे मकानों में रहने वाले ज्यादातर अफराद खेतों का रुख कर चुके थे और औरतें घर के कामों में मशगूल थी। सुंदरी ने क्यूम को ताला तोड़ने के लिए कहा। उसने इर्द गिर्द का जायजा लेने के बाद एक मजबूत पत्थर का इंतखाब किया, फिर ताले पर पल पड़ा। उसे ज्यादा मुशक्कत नहीं करना पड़ी। कुछ ही देर में जंग आलू ताला टूट गया और वो दोनों घर में दाखिल हुए। उनके सामने ईंटों से बना हुआ सहन था, जिसके कोने में शहतूत का दरख्त लगा हुआ था। सहन के आगे बरामदा था और बरामदे के पीछे 2 कमरे थे। कमरे लॉक थे। कयूम ने तालों को तोड़ा। पहले कमरे में 2 चारपाइयां जिन पर बिस्तर लगे थे, चारपाइयों के पास मोड़ा पड़ा। दूसरे कमरे में टीन से बने हुए टोंकों में सामान रखा था। रिहाइश का मसला हल होने के बाद अब क्यूम की जेब में मौजूद रकम से हफ्ते के बाद खींच तान कर गुजारा किया जा सकता था। सुंदरी ने घर को साफ किया। कयूम खाने पीने का इंतजाम के लिए करीबी दुकान की तरफ चला गया। उन्हें वहां रहते हुए हफ्ते भर से ज्यादा का अरसा गुजर गया। इस दौरान जेब में मौजूद रकम खत्म हो गई। गिनती के चंद मकानों के दरमियान जरिए मुआश का इंतजाम करना मुमकिन नहीं था। कयूम ने सुंदरी के गले में पहनी हुई सोने की जंजीर को करीबी शहर ले जाकर बेच दिया। जंजीर खालिस सोने की थी। उसे रकम तवक्को से ज्यादा मिली। चंद दिनों की सोच विचार और सुंदरी से मशवरा करने के बाद उसने औने पौने दामों घोड़ा गाड़ी खरीदी। घोड़ा मरियल और गाड़ी साल होदा थी, ताहम रोजगार का जरिया साबित होने लगी। 20 घरों पर मुश्तमिल इस गांव का नाम जहां आबाद था। वो चंद मुख्तलिफ देहाती कस्बों के दरमियान वाक़ था। वहाँ सवारी का माकूल इंतजाम नहीं था, इसलिए टांगे का काम चलने लगा। वो सुबह मुंह अंधेरे टांगा लेकर करीबी सड़क की तरफ जाता और सर शाम जब वापस आता तब उसकी जेब में 40-50 रुपए जरूर होते। ये वो वक्त था जब इतनी रकम दिन भर के खर्चे के लिए काफी ख्याल की जाती थी। एक शाम क्यूम की तबीयत नासाज हुई। सर में हल्का दर्द था। कुछ हरारत भी महसूस हो रही थी। इसलिए शाम होने के बाद उसने घोड़ा गाड़ी का रुख गांव की तरफ मोड़ा। गांव का दरवाजा खिलाफे मामूल चौपट खुला था। उसने घोड़े को गाड़ी से लादा करके मकान के सामने लगे हुए घने दरख्त के नीचे बांधा और घर के अंदर आया। सुंदरी वहां नहीं, घर खाली पड़ा था। उसने इर्द गिर्द के हमसायों से जब उसके मुतालिक दरियाफ्त किया तो एक ने बताया कि वो टीवी देखने के लिए शेहू की हवेली की तरफ गई है। कयूम गुस्से में आग बगोला होकर वापस करके अंदर आया और उसका इंतजार करने लगा। उसकी वापसी 9 बजे के बाद हुई। चेहरे पर खुजलत बड़े तासुरात थे और कुछ घबराए दिखा रही। कयूम के वजह दरियाफ्त करने से कबल ही वो मर्दाना आवाज में बोली, तमाम दिन घर में बैठे बैठे बोर हो गई, इसलिए टीवी देखने चली गई। कयूम के चेहरे पर गुस्से के तासुरात उभरे और वो करहत लहजे में बोला, तेरी टीवी देखने की आदत तेरे साथ मुझे भी ले डूबेगी। ये याद रख, हम दोनों को पुलिस वाले गाँव गाँव तलाश कर रहे हैं। अगर शेहू के लड़कों में से किसी ने मुखबरी कर दी तो हमें हवालात की हवा खानी पड़ेगी। सुंदरी बोली, तो फिर तू मुझे टीवी खरीद कर ला दे, मैं घर से बाहर निकलना तर्क कर दूं। मुझे ज्यादा की जरूरत नहीं, कपड़े लत्ते से मैं बेजार हूँ। उसकी सादगी को महसूस करके कयूम बेइख्तियार मुस्कुराया, फिर नरम लहजे में बोला, कपड़े और जूतियां लाना मेरे इख्तियार में है, लेकिन टीवी खरीद कर लाना नामुमकिन है। अगर तू ज्यादा इसरार करेगी तो टांगा बेचकर किस्तों पर ले आता, लेकिन फिर खाने पीनाले पड़ जाएंगे। सुंदरी खामोश थी, ताहम उसने शेहू की हवेली जाना तर्क नहीं किया। इतना जरूर हुआ कि वो कयूम के आने से पहले वापस आ जाया करे। उसने ज्यादातर जबरदस्ती करना मुनासिब ख्याल नहीं किया और खामोश होकर बैठ गया। 1 महीने से कुछ ज्यादा अरसा गुजरा। गांव वाले सुंदरी को कयूम बीवी ख्याल करने लगे। उन दोनों ने भी बात को कोशिश नहीं, लेकिन कयूम को अब सुंदरी की आदत पड़ने लगी थी। इसलिए एक रात खाना खाने के बाद उसने सुंदरी को मुखातिब करते हुए कहा, गांव वाले हमारे रिश्ते के मुतालिक जानने के लिए बेचैन हैं। तेरा टीला जोगिया जाना तो अब मुमकिन नहीं रहा। अगर बुरा न माने तो हम दो को अब शादी कर लेनी चाहिए।
सुंदरी ने खड़बड़ा कर कयूम की तरफ देखा और तू कैसी बात करता है? मैं टीला जोगिया के जागीरदार की उसके होते हुए तेरे साथ भला कैसे शादी कर सकती? फिर आज नहीं तो कल मुझे वापस आना ही है, तब तक हम दोनों का सहारा ले सकते। कयूम कहकहा लगाते हुए बोला, वापसी के ख्याल को अपने दिल से निकाल दे, वो तुझे अब कबूल नहीं करेगा। तू हवेली से बाहर रात गुजार चुकी है, ये बात उसकी बर्दाश्त से बाहर है। वो तुझे देखते ही गोलियों से बूंद डालेगा। फिर तू हिंदू है और वो मुसलमान, तुम दोनों की शादी जायज नहीं। मेरी बात मान और साथ शादी कर ले, हम दोनों के हक में ये बेहतर होगा। सुंदरी के माथे पर सोच की लकीरें उभरी, ताहम उसने कोई जवाब न दिया और मुंह फेर कर सोने के लिए लेट। रात गुजर गई। सुबह मुंह अंधेरे कयूम टांगा लेकर मार्ग की तरफ चला गया और रात को जब थके हारे उसने मकान का रुख किया, तब एक बार फिर उसने दरवाजे को चौपट खुला हुआ पाया। सुंदरी घर पर नहीं थी। रात के 9:30 बजने वाले थे। वो अमूमन 9 बजे से कबल घर आ जाया कर। उसने बरामदे के किनारे पर बने हुए चूल्हे का रुख किया। हांडी में खाने के लिए कुछ भी नहीं था। चूल्हे की राख सर्द पड़ी थी। उसे देखते हुए ये अंदाजा लगाना मुश्किल साबित न हुआ कि सुबह नाश्ता बनाने के बाद उसे दोबारा जलाया नहीं गया था। कयूम ने दिल में तहिया किया कि आज रात वो सुंदरी से तफसीली बात जरूर करेगा। वो खाना खाए बगैर चारपाई पर लेटा। रात गुजर गई, सुंदरी वापस नहीं आई। सुबह के करीब कयूम ने शेहू की हवेली का रुख किया और दरवाजे पर खड़े दरबान से इल्तिजा की कि वो शेख से मिलना चाहता है। दरबान ने उसे दुत्कारते के बजाय अपने पीछे अंदर आने का इशारा किया। हवेली के फाटक के साथ मेहमान खाना बना था। दरबान ने उसे कुर्सी पर बैठने के लिए कहा और कमरे से बाहर निकल गया। थोड़ी देर इंतजार करने के बाद शेहू का लड़का कमरे में आया। उसके पीछे सुंदरी को देखकर कयूम कुर्सी से उठकर खड़ा हुआ। शेहू के लड़के ने उसे बैठने के लिए कहा, फिर उसके मुकाबले पर बैठा। उसकी 30 से 35 के दरमियान, आंखें छोटी जिसमें सफाकियत झलकती, बारीक मुंह को ताव देकर ऊपर गया। वो सफेद कुर्ता और पजामा पहने हुए था। के चेहरे पर तमानियत के तासुरात थे, जैसे शेहू की हवेली में अपने आप को महफूज कर रही। शेहू का लड़का बोला, मैं तेरा ही मुंतज़िर था। तू यकीनन सुंदरी को लेने आया है। इस बात को अब भूल जा कि ये तेरे साथ अब वापिस आएगी, लेकिन मैं तेरी हक तलफी नहीं करना चाहता, इसलिए तुझे सुंदरी को यहाँ छोड़ने का मुंह मांगा मुआवजा दूंगा। उसने जेब में से रकम की गड्डी बाहर निकाली, उसके हाथों पे रखी। रकम कयूम की तवक्को से बहुत ज्यादा थी। उसने उजलत के आलम में उन्हें जेब में रखा, फिर बोला, मुझे इसको यहाँ छोड़ जाने पर कोई एतराज नहीं, लेकिन टेला जोगिया के जागीरदार को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं कि उसकी बीवी को चंद हजार रुपए के इवज शेहू को लड़के ने खरीद कर अपनी हवेली में कैद कर लिया है। मैं और सुंदरी जिस मकान में रह रहे हैं वो सुंदरी के शोहर का है, इसलिए इसे पता लगाने में देर न लगेगी कि वो जहां आबाद में रिहाइश पजीर और अब शेहू की हवेली में कैद है। लड़के ने घन कर मजीद रकम उसके हाथों पे रखी, फिर सर्द लहजे में बोला, तुझे रकम देने का मकसद ये है कि तू जल्द अज जल्द घर छोड़कर कहीं दूर चला जा, ताकि सुंदरी के मुतालिक उसके शोहर को कुछ भी मालूम ना हो सके, और अगर तूने उसे बताने की कोशिश की तो याद रखना तेरे हक में बेहतर नहीं होगा। कयूम ने रकम जेब में डाली और लड़के को मुतमिन करने के बाद सरशारी के आलम में घर चला आया। सामान समेटते हुए वो सोच रहा था, इसके चेहरे की दाढ़ी काफी बढ़ चुकी है। अगर वो सर पर पगड़ी बांध के महंगी धोती और कुर्ता पहनने के बाद चक 35 का रुख करता तो कोई भी उसे पहचान नहीं पाता। वो शेहू के लड़की के मुकाबला करने के काबिल नहीं था, लेकिन चक जोगिया का जागीरदार इसे जरूर सबक दे सकता था। एक दफा सुंदरी टेला जोगिया वापस आती, 2-3-4 हजार जैसी हती रकम खर्च करके टीला जोगिया के करीब दूसरा होटल खोल सकता था। इसे पूरा यकीन था कि सुंदरी खाना पीना तय कर सकती थी, लेकिन टीवी देखना छोड़ना उसके एहतियार में नहीं था। सामान समेटने के बाद उसने दूसरे दिन टांगा फरोख्त किया और तमाम रकम को एहतियात के साथ महफूज करने के बाद ट्रेन पकड़कर चक 35 चला आया। उसके घर को ताला लगा हुआ था। वो दीवार फुलाकर अंदर आया। उसने अपना मुख्य सामान कमरे में रखा, फिर रात होने का इंतजार करने लगा। रात के अंधेरे में उसने टीला जोगिया के जागीरदारों की हवेली का रुख किया। दरवाजे पर खड़े हुए दरबान ने तफसीली निगाहों से उसके सरापे का जायजा लिया, फिर जागीरदार से मुलाकात करवाने से साफ इनकार किया। कयूम ने उसे बताया कि मामला निहायत गंभीर है और वो जागीरदार की बीवी सुंदरी के मुतालिक कुछ जानना चाहता है। इस दफा दरबान के चेहरे पर नरमी के तासुरात पैदा हुए और वो उसे वहीं खड़ा रहने के बाद हवेली के अंदर चला गया। थोड़ी देर के बाद कयूम मेहमान खाने में बैठा जागीरदार का इंतजार कर रहा था। 5 मिनट के बाद वो कमरे में दाखिल हुआ। उसकी उम्र 50 से 55 के दरमियान थी। चेहरा करहत और होंठ भिंसे हुए थे। हाथों में हक्का पकड़े हुए था। उसने कुर्सी पर बैठने के बाद नखुवत बड़ी निगाहों से कयूम की तरफ देखते हुए पूछा, तू सुंदरी के मुतालिक क्या बताना चाहता है? जरा सोच कर बात करना और इस बात को दिमाग में रखना कि हवेली की इज्जत पर खर्च आने से पहले मैं गोली चला देने को बेहतर ख्याल करता हूँ। क्यूम ने मुंह में आए हुए थूक को हलक में किया, फिर शुरू से आखिर तक तमाम वाकयात से उसे आगाह किया।
وہ خاموشی کے ساتھ اس کے بیان کردہ واقعات سنتا رہا اور وقتاً فوقتاً حقے کی نال منہ میں ڈال کر اسے گڑگڑاتا رہا۔ قیوم کے خاموش ہو جانے کے بعد بولا، تو تیرے کہنے کے مطابق سندری اس وقت جہاں آباد کے شیخو کی حویلی میں ہے؟ قیوم نے اسبات میں سر ہلایا۔ جاگیردار خاموش ہوا۔ قیوم اس کے جواب کا منتظر تھا، لیکن نہ جانے کن سوچوں میں گم تھا۔ اس نے حقے کی نال کو بھی سامنے رکھی میز پہ رکھا۔ اس کا رویہ قیوم کی توقع کے برخلاف تھا۔ اس کے خیال کے مطابق اسے غصے میں آگ بگولا ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ تو نہایت تحمل مزاجی کا مظاہرہ کرتے ہوئے خاموش بیٹھا تھا۔ چند لمحات یوں ہی گزرے، پھر وہ خاموشی کے ساتھ اٹھ کر کمرے سے باہر چلا گیا۔ قیوم سوچنے لگا اب شاید وہ اپنی بندوق اور آدمی کے ساتھ کمرے میں داخل ہوگا، پھر جیپ میں بیٹھ کر شیخو کی حویلی کی طرف روانہ ہو جائے گا۔ اگر جاگیردار سے اسے کچھ رقم حاصل ہو جائے تو اس کے وارے نیارے ہو سکتے ہیں۔ کرا قدر معلومات کا معاوضہ کم از کم 4000 تو ہونا ہی چاہیے تھا۔ جاگیردار کی واپسی 10 منٹ کے بعد ہوئی۔ اس کے ساتھ سیاہ چادر میں لپٹی ہوئی ایک لڑکی۔ اس نے کمرے میں داخل ہونے کے بعد لڑکی کو چادر ہٹانے کے لیے کہا۔ لڑکی نے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے چادر کو چہرے سے ہٹایا۔ قیوم کی حویلی کی چھت اور دیواریں ہوا میں اڑتی محسوس لگی۔ وہ سندری تھی۔ اس کی زبان کنگ ہو کر رہ گئی، سانس سینے میں اٹکنے لگا۔ جاگیردار بولا، یہ میری سب سے چھوٹی اور لاڈلی بیوی ہے۔ تو نے جو بہتان اس پہ لگایا، اس میں چند باتیں ایسی ہیں جن کی وجہ سے میں تجھے کچھ بھی کہے بغیر حویلی سے باہر جانے کی اجازت دے رہا ہوں۔ بصورت دیگر تیرا یہاں سے زندہ واپس جانا ممکن نہیں تھا۔ پہلی بات، اسے واقعی ٹی وی دیکھنے کا بہت شوق ہے اور حویلی میں ٹی وی، یہ یقیناً ٹی وی دیکھنے باہر جاتی رہی۔ دوسری بات، اس کی آواز مردانہ ہے اور اس کے متعلق میرے اور سندری کے علاوہ حویلی کے نوکروں کو بھی کچھ معلوم۔ تیسری بات، میں نے اسے شادی کے موقع پر سونے کی انگوٹھی اور چین منہ دکھائی کے طور پر دی، وہ اب اس کے پاس نہیں۔ چوتھی اور آخری بات، جہاں آباد کے خفیہ اڈے کے متعلق میرے اور چند محسوس نوکروں کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ اگر تو سندری کے ساتھ وہاں رہ چکا تو تیری بیان کردہ واقعات میں کچھ نہ کچھ سچائی ضرور، میں اس کے متعلق تحقیقات کرواؤں گا۔ رہی پولیس کی بات تو بے فکر ہو جا، وہ اب تجھے لیکن تجھے مجھ سے وعدہ کرنا ہوگا کہ تو معاملے کی تفصیل سے کسی کو آگاہ نہیں کرے گا۔ قیوم نے قسم کھا کر اسے اطمینان دلایا کہ وہ بات ان دونوں کے درمیان میں رہے گی۔ جاگیردار نے جیب میں ہاتھ ڈال کر کچھ رقم باہر نکالی۔ اسے دینے کے بعد حویلی سے باہر جانے کی اجازت دی۔ قیوم اٹھ کر باہر آیا۔ اس کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ پولیس سے اس کی جان چھوٹ۔ اس نے جاگیردار سے حاصل کردہ رقم کو شلوار کے نیفے میں کیا اور ان قدموں کے ساتھ چلتا ہوا چک 35 چلا آیا۔ جوگی ہوٹل دوبارہ کھلا۔ اس دفعہ اس نے ہوٹل ریلوے کی زمین سے ہٹ کر بنایا۔ یہاں عورتوں کے بیٹھنے کے لیے علیحدہ انتظام تھا۔ پروجیکٹر کی خریداری اس نے وقتی طور پر اسے خریدنے کے لیے قریبی شہر جانا ضروری تھا اور وہ پولیس والوں کے خوف سے وہاں جانا نہیں چاہتا تھا۔ بہرکیف چند ہی دنوں میں کام اچھا چلنے لگا۔ ہڈسن کے عورتوں کی تعداد اب بھی مردوں کی نسبت کم تھی، لیکن کچھ ہی دنوں میں اضافہ ہونے لگا۔ اس نے چائے کے علاوہ اور بھی لوازمات رکھنا شروع کیے۔ کام سنبھالنے کے لیے اسے 2 نوکروں کا انتظام کرنا پڑا جنہیں وہ ہفتہ وار اجرت دیتا تھا۔ انہی دنوں ٹیلا چوگیا سے کمسن لڑکی نے جوگل کا رخ کرنا شروع کیا۔ ہرچند کہ اس میں کوئی قابل ذکر بات نہ تھی، لیکن نہ جانے قیوم کو اس کی حرکات دکھائی دی۔ عورتوں کے اکثر اس بات کی ہوا ہوتی کہ انہیں اگلی سیٹ پر بیٹھنے کا موقع میسر آ سکے تاکہ ڈرامہ کسی رکاوٹ کے بغیر اطمینان اور سکون کے ساتھ دے سکے، لیکن لڑکی ہمیشہ پچھلے بینچوں کا انتخاب کرتی، اس کے باوجود کہ عورتوں والے حصے کو اندھیرے میں ڈوبا رکھا جاتا تاکہ بے پردگی نہ ہو۔ وہ شدید گرمی کے باوجود بھی اپنے چہرے کو سیاہ چادر میں پوشیدہ رکھتی، تاہم اس کی میرونی میں پہنی ہوئی انگوٹھی نے اسے بہت پر مجبور کیا اور وہ بے اختیار کھنچلا ہوا پچھلے بینچوں کی طرف چلا آیا اور لڑکی سے مخاطب ہوتے ہوئے بولا، تو شیخو کی حویلی سے واپس کیسے آئی؟ لڑکی مردانہ آواز میں سرگوشی کرتے ہوئے بولی، تجھے اس سے سروکار نہیں ہونا چاہیے۔ 2000 کی رقم تیرے لیے کافی ہے۔ اگر معاملے کے متعلق زیادہ خریدنے کی کوشش کی تو یاد رکھنا میں تیرے ہوٹل کو دوبارہ بند کروا سکتی۔ قیوم نے جاگیردار کی حویلی میں تیری ہم شکل لڑکی کو، جسے جاگیردار اپنی بیوی سمجھ رہا تھا۔ سندری نے بے اختیار ہنستے ہوئے اسے بتایا، وہ میری ہمزاد ہے، میری غیر موجودگی میں حویلی کے معاملات کو بخوبی سنبھالتی ہے۔ اس وقت بھی وہ جاگیردار کے ساتھ حویلی میں موجود ہے اور ہر رات 8 سے 9 بجے کے دوران حویلی میں ہوگی تاکہ میں ٹی وی دیکھنے تیرے ہوٹل میں آ سکوں۔ قیوم خاموشی کے ساتھ ابلتی ہوئی چائے کی دیش کی طرف آیا۔ اس سے زیادہ اسے جاننے کی ضرورت نہیں تھی۔